नेक्स्ट आया नंबर 24 आया 24 नंबर 24 مني ولقد همت به आया नंबर 24 वलक़द हम्मत भी। एक मिनट मैं थोड़ा अदरक क्या अल्लाह ये दिख रहे हैं तो ये आया नंबर क्या है 24 24 है वलक़द हम्मत बिही वो लक़द और यकीनन हम्मत आगे औरत को बोलते हैं बेशक इस औरत ने ये ता क्या है ये ता से ये अगर मर्द होता तो ये औरत के लिए है उस वास्ते ता आया है अगर मर्द होता तो हम्मा आता वेरी गुड हम्मा आता बाद में आ रहा है देखो यूसुफ अलैहिस्सलाम के वास्ते आ रहा है ये ताये तानीस बोलते कई बार बोल चुकी हूँ ताये तानीस ता में कितने होती हैं ताये मरबूता एक होता है जो गोल होता है उसके ऊपर 2 नुक्ते होती हैं जी जैसा शाहिदतुन आबिदतुन शाकिरतुन हामिदतुन इसमें आता है और उसको कैसा बदल दिया जाता है वो भी बता के हूँ अगर ठहराना हो तो कैसा बदल दिया जाता है ता मरबूता को हाय से रोक लेना हाँ ये साकिना से बदल दिया जाता है हाँ ये साकिना बोले तो हाँ को साकिन कर देने का हाँ का सुन फॉर एग्जाम्पल शाहिदतुन शाहिदा हामिदा ताइफतुन ताइफा वेरी गुड वो हम्मत और बेशक उस औरत ने इरादा किया भी ही उसका वो हम्मा देखिए आया ये हम्मा ये मर्द के लिए है यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक और वो भी इरादा करते यूसुफ अलैहिस्सलाम भी इरादा वो भी तो इंसान है ना अल्लाह क्या नबियों को बशी तखाजे नहीं होते क्या बशी तखाजे पूरे होते हैं ये जो बशी तखाजे हैं ये जो जिनसी जज्बा है या दूसरे जज्बे जो भी हैं गुस्सा भी है या दूसरे जज्बात भी हैं ये सारे हैं लेकिन बात क्या है उनका कंट्रोलिंग का ये जो है वो अल्लाह ज्यादा रखता है और उन्होंने तमीज रखती हैं अच्छे में बुरे में तमीज होती है एक मुर्शद का वाकया था एक टीचर मुर्शद किसे बोलते हैं मुर्शिद वो एक्चुअली टीचर पढ़ाता रहता है बुजुर्ग हस्ती बहुत मुत्तकी परहेज़गार बुजुर्ग हस्ती जो इल्म दीन पढ़ाते रहती है उनके साथ स्टूडेंट्स भी बैठे रहते हैं तो एक कोई आता है ये जो फेस रीडिंग करने वाला कोई आता है उसे खियाफा शनासी बोलते हैं फेस रीडिंग फेस देख के उनके जज्बात का ये बोलना उनके अंदर क्या चल रहा है वो बोलते ना वैसे भी थोड़े है वो कुछ है इल्म तो उन्हें आकर क्या बोलता है तुम्हारे दिल में क्या चल रहा है मैं बोलूं क्या कहता है तो ये ना अच्छा बोल कती स्टूडेंट्स के सामने टीचर को पूछ रहा है तो उन्हें बोलता है तुम्हारे दिल में ये है बोल को अच्छे जज्बात नहीं बोलता ऐसा है बोल को ये इंसानी सिफली जज्बात जो है ना वो उसके मुताल्लिक बोलता है तो ये स्टूडेंट्स बरहम हो जाती हैं एकदम मुश्ताल हो जाती हैं क्या हमारे टीचर के मुताल्लिक ये बड़े मुत्तकी परहेजगार हैं बड़े खुदा तरस हैं बड़े खुदा परस्त हैं इसे मारना हजरत मैं इसे मार देता हूँ बोलो इजाजत दो तो हजरत उनको बिठा देती उन्हें क्या बोल रहा है तुम्हारे दिल में जज्बात हैं करने की बात नहीं बोल रहा है तुम्हारे दिल में जज्बात हैं यानी इंसान के दिल में हर किस्म के जज्बात होते लेकिन आला दर्जा कौन सा है जब आप उसके ऊपर कंट्रोल पाते हर जगह माहौल खराब है अब बच्चों के लिए भी हर जगह माहौल खराब है हमें क्या सिखाना है जज्बात का कंट्रोल जज्बात पर कंट्रोल तो यहाँ भी इनके मुताबिक वो टीचर के मुताबिक भी कहा जाता है कि उन्होंने कहा कि हर इंसान में सिफली जज्बात होती ये करना वो करना शैतान वर्गलाता है अपने नफ्स का गलबा होता है तो ये सारे ऑनस्लॉट्स होती लेकिन इसे ओवरकम करने वाला जो कंट्रोलिंग जज्बा होता है ना वो ओवर पावर होना तब इंसान है ना वो अशरफुल मखलूकात का दर्जा वो तब होता है और उसका कंट्रोलिंग पावर ज्यादा होना अल्लाह का डर रहा अल्लाह का खौफ रहा और ये सारे उसे जो इक़दार वैल्यूज की जो पासदारी रहती है उसका कंट्रोलिंग पावर ज्यादा रहता है यहाँ भी वो हम्मा और वो भी इरादा करते भी हाँ उसका यानी ये जो बुराई की तरफ बुला रही है उसका इर्तिकाब उसका इरादा ये भी करते यूसुफ अलैहिस्सलाम भी कर बैठते
اگر لولا را برہانا، اگر انہیں ایک دلیل نہ بتائی جاتی، ربی ہی اپنا رب، یعنی اپنے رب کی طرف سے کوئی ایک برہان بتایا۔ اب یہ برہان کیا آ رہا ہے، کتابوں میں روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ نے ان کو بچانا چاہا تو ان کو کیا ہوا، دیوار پر یہ بھاگ رہے تھے، پیچھے وہ بھاگ رہی تھی، پیچھے بھگا لے کر یہ آ رہی تھی اور یہ سامنے بھاگ رہے تھے، تو ان کو ان کا بھی ارادہ کچھ ہوتا، اللہ کہہ رہا ہے یہ بھی انسان نہیں، یہ بھی انفوان شباب ہیں، ایک دم بھری جوانی میں ہیں، یہ بھی پھسلتے، اس کے دام میں فریب میں آ جاتے اگر اللہ برہان نہ دکھایا ہوتا۔ برہان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس وقت اللہ نے انہیں یعقوب علیہ السلام کو دکھایا اور وہ انگلی سے اشارہ کر رہے تھے کہ یہ کام ہرگز نہیں کرنا، انگلی سے اشارہ کر کے منع کر رہے تھے، تو یہ برہان بتایا جاتا ہے، کئی روایتوں میں یہ آتا ہے، واللہ عالم، اللہ نے ان کو روک لیا۔ کذالک، اسی طرح، لنصرفا، ہم نے پھیر دیا، صرفا یصرف تصریف پھیر دینا، یعنی اس خیال سے پھیر دیا، اللہ وہ خیال ان کے دل سے نکال دیا، انہو، اس سے، سو بولے تو برائی، والفحش، بے حیائی، بے حیائی کا، یہ برائی کا، یہ جو بھی فعل تھا جس کی طرف وہ بلا رہی تھی، اس کی طرف سے اللہ نے ان کا دل پھیر دیا، ان کے دل میں پاکیزگی کا جذبہ یہ غالب آ گیا، اور یہ بے حیائی، یہ سو کا، برائی کا جذبہ اللہ نے مغلوب کر دیا، پھیر دیا، اسے دبا دیا۔ انہو من عبادنا، عبادنا المخلصین، یہ کس لیے اللہ کہہ رہا ہے انہو، یہ ہو ضمیر یوسف علیہ السلام کی طرف ہے، یقین بے شک وہ من عبادنا المخلصین، ہمارے مخلص بندوں میں تھے۔ ہرگز مخلص اور مخلص میں فرق ہے، میں بتاتی ہوں۔ عبادنا، یہ ہمارے بندے کس میں تھے، برگزیدہ بندوں میں تھے، مخلص چنے ہوئے بندوں میں تھے، برگزیدہ اللہ چن لیتا ہے کئی لوگوں کو، اللہ جسے رسالت دینا چاہتا ہے، جسے نوازنا چاہتا ہے رسالت سے یا نبوت سے، تو اللہ اسے چن لیتا ہے، اور اس میں وہ جوہر بھی پیدا ہو جاتی، وہ اخلاقیات بھی آ جاتی، وہ لیول بھی، اعلیٰ لیول بھی ان کا، اعلیٰ ظرفی بھی آ جاتی ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ چونکہ ہم نے انہیں مخلص کر لیا تھا، چن لیا تھا، مخلص کسے بولتے ہیں، اخلاص سے ہے یہ۔ مخلص اب یہ ایسا ہی ہے جیسا معلم اور معلم، معلم کون ہے، معلم استاد، استاد، پڑھانے والا، پڑھانے معلم پڑھانے والا، والا، معلم کون، زبر آیا تو سیکھنے والا، سیکھنے والا، پڑھنے والا، پڑھنے والا، معلم پڑھانے والا، معلم پڑھنے والا، ایسا ہی ہے مخلص اور مخلص، مخلص، زیر آنا زبر آنا، یہ مخلص کیا ہے، چن لینا، برگزیدہ بندے ہمارے، ہم نے انہیں چن لیا ہے، تو اللہ کے پروٹیکشن میں ہے انہوں، یہ بھی کر بیٹھتے، لیکن کیا ہوا، ان کے اوپر غالب آ گیا، اللہ کی حفاظت آ گئی، بدکاری سے، یہ سوئی برائی سے اور فحشائی سے اللہ نے بچا لیا، ایک برہان بتا دیا، کوئی دلیل بتا کر اللہ نے ان کو بچا لیا، یہ برائی سے بچا لیا انہیں۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے اس عورت نے تو واضح طور پر یوسف کے ساتھ برائی کا ارادہ کر لیا تھا، ٹھان لیا تھا، اس کے اوپر دیوانہ وار سوار تھی وہ، اور یوسف کے دل میں بھی اس عورت کا خیال آ چلا تھا، اگر وہ اپنے رب کی دلیل کو نہ دیکھ لیتے۔ اب وہ دلیل میں جو بیان کری وہ ہے، ہم نے ایسا اس لیے کیا تاکہ ان سے برائی اور بے حیائی کا رخ پھیر دیں، بے شک وہ ہمارے چنندہ بندوں میں، منتخب بندوں میں سے تھے، اللہ نے چن لیا تھا ان کو آلریڈی، کس کے لیے، نبوت کے لیے، نبی تھے وہ،